बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। लोगों को लगता है कि जो अदाकाराएँ होती हैं उनकी लाइफ बहुत ही मुख्तलिफ होती है उन आम लोगों से, जैसे कि हम और आप लोग हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अदाकाराएँ माई भी होती हैं, बहनें भी होती हैं, बेटियां भी होती हैं, और कई एक्ट्रेसेस ऐसी मैं जानती हूँ जिन्होंने अपने बहुत ही अरूज पर अपने काम को छोड़ा और एक ऐसे वक्त में ऐसे प्रोजेक्ट्स जो हैं उन्होंने गिव अप किए कि वो अपनी फैमिली को टाइम देना चाहती थी, जो बड़ी सेक्रीफाइस है उनकी। जिसी में एक फजीला काजी भी है और एक गज़ल सिद्दीकी है। और गज़ल सिद्दीकी ने तो उसका काम किया था फजीला काजी ने जब पीटीवी का दौर था, और पीटीवी के दौर में लोगों की जो शिनाख्त बनती थी ना, वो आज तक कायम है। अब तो बहुत से चैनल्स हैं, बहुत से नाम हैं, लेकिन उस वक्त के एक्टर्स एक्ट्रेसेस, एक उनका वो जो कह लीजिए वो एकेडमी पीटीवी थी जिसने उनको बहुत सिखाया, और फिर वो चैनल भी एक ही होता था, तो लोग उनको जानते भी बहुत थे और एक्टर्स भी ये टॉप के थे। अब जनाब गज़ल सिद्दीकी जो है जब बहुत टॉप पे थी उस वक्त उन्होंने जब अपना कैरियर छोड़ा, और क्या हुआ उनके साथ वो उन्होंने कुछ शेयर किया। फजीला काजी ने भी, फजीला काजी कहती हैं कि जब मेरी शादी हुई तो उस वक्त मैं एक नए चैनल पर काम कर रही थी। वो बहुत बड़ा चैनल था और उसमें बहुत बड़ी कास्ट थी, बहुत बड़े बड़े अदाकार काम कर रहे थे। अगर वो काम मैं आज ना छोड़ती तो आज मैं बहुत आगे होती, बहुत कामयाब होती। लेकिन वो कहती हैं कि जब मेरी कैसे से शादी हुई तो वो चाहते थे कि मैं काम छोड़ दूँ। वो कहते थे जब मैं घर आता हूँ तो लगता है कि जैसे घर में कोई औरत ही नहीं है। और ये फैसला वो कहती है सिर्फ उनका नहीं था बल्कि मेरा भी था, क्योंकि मैं हमेशा से एक ऐसा ही घर बसाने की ख्वाहिश रखती थी कि घर जब आए मेरा शौहर तो मैं घर पे मौजूद हूँ, मैं घरदारी करूँ, अपने बच्चों के लिए खाना बनाऊँ। मैं बहुत ख़वातीन डाइजेस्ट पढ़ती थी और मुझे दिल करता था कि जिस तरह की ख़वातीन डाइजेस्ट की ख़वातीन और माएँ और औरतें होती हैं, तो मैं उस तरह की माँ, बहन, बेटी बनना चाहती थी। तो वो कहती है कि हाँ, मैं शायद इतना आगे ज़िंदगी में होती जो मैं ना हो सकी, लेकिन वो कहती हैं कि मैं बहुत मुतमईन हूँ, क्योंकि मैं बतौर घरेलू खातून मुतमईन हूँ, तो ज़िंदगी मेरी बहुत ही मुतमईन है। गज़ल सिद्दीकी की बात करें तो वो भी उस वक्त बिल्कुल अरूज पर थी। मॉर्निंग शो गालबन या एक चैनल पे, हाँ जी, मॉर्निंग शो कर रही थी, मेज़बानी कर रही थी एक प्रोग्राम की। और उस वक्त जब उनकी शादी होती है तो शादी के बाद उनके शौहर चाहते हैं कि चूँकि उनके शौहर ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से PhD किया था, माशाल्लाह बड़े पढ़े लिखे इनके शौहर हैं, तो वो चाहते थे कि मेरा बेटा जो है वो भी बाहर पढ़े और बाहर आला तालीम हासिल करे। तो उस वक्त वो कहती है हमने कनाडा जाने का जब फैसला किया तो मेरा बेटा सिर्फ 11 साल का था और मैं भी अपने करियर के अरूज पर थी, मैं मॉर्निंग शो होस्ट कर रही थी, तो अपॉर्चुनिटीज़ तो बहुत थी, लेकिन फिर मैंने ये फैसला किया कि मुझे अपने बच्चे के मुस्तकबिल के लिए जाना है, और फिर मैं यहाँ से गई। वो कहती हैं जब मैं गई तो मैंने यहाँ पर सब कुछ छोड़ा। शायद आज वो भी वही बात कि बहुत आगे होती, लेकिन मैं मुतमईन हूँ एक माँ की हैसियत से। वो कहती हैं कि मेरे शौहर को मालूम था कि मैं चैनल पे काम कर रही हूँ, तो उन्होंने मेरा रिज्यूमे कनाडा के तमाम जो बड़े चैनल्स थे उनको भेजा। तो ये उनकी तरफ से एक बड़ा अच्छा जेस्चर था जिसे मैं बड़ा एडमायर करती हूँ। तो ये देखें कि शोबिस की ख़वातीन जो है ना, वो भी अपनी लाइफ को, अपनी ज़िंदगी को, अपने घरों को इकट्ठा रखने के लिए, अपने घर को चलाने के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दे रही होती है। अच्छा, जवेरिया सऊद के बारे में लोग बड़ा कमेंट कर रहे थे, मैंने कहा ज़रा पता करें कि हुआ क्या है। जवेरिया सऊद को लोग कह रहे हैं कि माँ के साथ बड़ी बदतमीज़ी की है और इन्हें तमीज़ नहीं है, और माँ के बारे में कोई ऐसे भी बोलता है। तो मैंने डिग आउट किया कि आखिर हुआ क्या है। होता कुछ इस तरह से जनाब कि जवेरिया सऊद जो है वो एक प्रोग्राम में होती हैं, और उस प्रोग्राम में उनके साथ उनकी वालदा भी होती हैं जो कि हैदराबाद में होती हैं। तो अब इस प्रोग्राम में वो अपनी वालदा के साथ बैठी होती हैं और एक बड़ी अजीब सी बात करती हैं जो लोगों को बहुत अजीब सी लगती है। मैं उसकी मंतिक जो मुझे समझ आई है मैं भी आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा, वो कहती हैं कि अभी 2 दिन जवेरिया जो है वो अपने शो के दौरान बताती हैं कि वो हाल ही में 2 दिन अपनी वालदा के साथ हैदराबाद में थी। अब जरा गौर से सुनिएगा कि कहा क्या। 2 दिन वो कहती है कि मैं हैदराबाद में अपनी वालदा के साथ थी, पर हंसते हुए कहा कि मेरी भाभीयों को सलाम है जो रोज़ाना उनकी वालदा को बर्दाश्त करती हैं। अच्छा, अब देखिए, एक बात होती है हंसी मजाक में आप कह देते हैं भाई ठीक है, माएँ होती हैं कुछ सख्त होती हैं, डांटती रहती हैं, कुछ भी होता है। माँ तो माँ होती है ना, माँ बड़ा प्यार भरा एक जज्बा है। अल्लाह ताला सबकी माँ को सलामत रखे। तो होता है हमारे जो बड़े बुजुर्ग होते हैं वो कई दफ़ा हमें बहुत डांटते हैं सब कुछ, लेकिन वो जो प्यार मोहब्बत और जो उनका साया होता है ना, उस जैसी तो कोई शय ही नहीं है दुनिया में। तो मैं समझती हूँ, मुझे ऐसे लगता है क्योंकि लोगों ने उन्हें ये कहा कि जी बड़ा इन्होंने गलत अपनी वालदा के बारे में बोला, और लोगों ने कहा कि उनकी वालदा साथ बैठी अनकंफर्टेबल हो रही थी, क्योंकि एक मीडिया के ऊपर, चैनल के ऊपर आकर मजाक में भी ऐसी बात करना, यानी आप ये बताना चाह रही हैं कि मेरी माँ की आदतें बड़ी सख्त है और उनको बर्दाश्त करना बहुत ही मुश्किल है। मैं तो 2 दिन गई तो मैं बर्दाश्त ना कर सकी। सलाम है मेरी भाभीयों को जो उनको बर्दाश्त करती हैं, क्योंकि वो तो साथ रहती हैं। अब देखिए, इन बातों को 2 तरह से लिया जा सकता है। एक तो मैं समझती हूँ हाँ, आपको मेन स्ट्रीम मीडिया पर घर में बैठकर, अपने बहन भाइयों में बैठकर या अपनी माँ के
سامنے ہنسی مذاق میں اس میں بھی ایک لحاظ خاطر رکھنا چاہیے، کیونکہ ماں باپ جو ہے نا اس عمر میں بہت سینسیٹیو ہو جاتے ہیں. ایک ایک جملہ آپ کا ان کے لیے بڑا میٹر کرتا ہے. آپ ان کو پیار محبت کے 2 شبد بولیں گے نا، ان کو پورا سال یاد رہیں گے، اور پھر یہ جو چیز آپ کہیں گے نا تو کئی دفعہ آپ کو سالوں نہیں وہ بھولیں گے. لیکن پھر وہی بات کہ تھوڑا سا انداز ہے جویریہ سعود کا ہنسی مذاق والا، لیکن پھر وہی بات کہ تھوڑا سا انداز ہے جویریہ سعود کا ہنسی مذاق والا، لیکن پھر وہی بات کہ مین اسٹریم میڈیا پر بیٹھ کر آپ کی کہی ہوئی ایک ایک بات جو ہے وہ آپ کو لوگوں کو جج کرنے کا موقع دیتی ہے. تو لوگوں نے کہا کہ یہ بڑی غلط بات انہوں نے کی. اچھا، بعد میں وہ جویریہ نے وضاحت بھی دی کہ ان کی بھابیاں بہت اچھی ہیں ان کی والدہ کے ساتھ، اور ان کی والدہ بھی ان سے بیٹیوں جیسا سلوک کرتی ہے، یہاں تک کہ انہیں دوپہر 12 بجے تک سونے دیتی ہے. ایک تو ہمارے یہاں یہ ایک بڑا ٹرینڈ ہے جی کہ اگر بہو بیچاری کو 12 بجے تک سونے دیا تو ساس بڑی اچھی ہے. بھائی بہو بیچاری نے 12 بجے اٹھ کے بھی تو کام کرنے ہیں نا، ایسے نہیں ہوتا. ہر زمانے کے اپنے ایک طریقے ہوتے ہیں، اور کسی زمانے میں لوگ صبح 5 بجے کے بعد سوتے ہی نہیں تھے، اسے برا معیوب سمجھا جاتا تھا، اور اب صبح 5 بجے کے بعد جو اٹھ کے بیٹھا رہے اسے کہتے تم لو کیا. تو یہ چیزیں جو ہے وقت کے ساتھ بدلتی ہے، ہمیں بھی بدلنا ہوتا ہے. لیکن یہ کہ لوگوں نے کہا کہ آپ اپنی ماں کو ویوز کے لیے ٹی وی پر رسوا کر رہی ہیں. ایک اور نے کہا کہ جاہلوں کی طرح مت ہنسو. کسی نے کہا کہ اپنی ماں کی تمہیں عزت کرنی چاہیے. لیکن میں کہتی ہوں کہ تھوڑا سا ہم لوگ بھی بہت اسٹرکٹ ہو جاتے ہیں کسی کو جج کرنے میں. ہیونگ سیڈ دیٹ، سوشل میڈیا پر اور مین اسٹریم میڈیا پر آپ کو بہت خیال کرنا چاہیے. لوگ آپ کو بہت جج کرتے ہیں گھر کے اندر ہنسی مذاق میں، اور وہ بھی ہنسی مذاق وہ جو اگر آپ کے ماں باپ جو ہے اس کو برداشت کر لیتے ہیں اور وہ اس کو سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے. ورنہ ہمارے ماں باپ نے جتنا ہمیں برداشت کیا ہے اتنا ہم تو کبھی کر ہی نہیں سکتے نا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. ماں باپ ہی بچوں کو کرتے ہیں برداشت. بچے جو ہے ماں باپ کے لیے اس طرح سے کبھی بھی نہیں کر پاتے. اللہ تعالیٰ میں ایسی اولاد بننے کی توفیق دے کہ ہم اپنے ماں باپ کے لیے وہ خدمت کریں. پھر بھی ہم اس مقام پہ نہیں پہنچ سکتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنی ماں کو اپنے کندھوں پہ بٹھا کر حج کرایا تو کیا میں نے ان کا حق ادا کر دیا؟ تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے تو اپنی ماں کی ایک رات کا حق ادا نہیں کیا ہے. تو حق تو ادا نہیں ہو سکتا، لیکن جتنا بہترین احسن سلوک کرے پھر بعد میں آپ ترسیں گے. یہ آنکھیں، یہ ہاتھ، یہ دعائیں، یہ محبتیں، خدا کی قسم بہت ترسیں گے. اچھا، آخری میں ابھی پڑھی تھی نور ذیشان جو ہیں جنہوں نے پرورش میں ابھی ڈرامے میں کام کیا، بڑے جلدی ان کو بڑی پاپولیرٹی ملی. نورے نے اپنی زندگی کا بڑا عجیب و غریب واقعہ شیئر کیا اس ڈرامے میں، جہاں ان کو دکھایا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ بڑی بلنگ ہو رہی ہے اسکول کے اندر. میں ہمیشہ اس ٹاپک پہ بڑا بات کرتی ہوں. بچے بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں. آپ کے بچے اگر کبھی آ کے آپ سے کمپلین کریں نا کہ مجھے اسکول میں بچے تنگ کر رہے ہیں، تو آپ نے اس کو سیریسلی لینا ہے. آپ نے اس کو پلیز اگنور نہیں کرنا. آپ کے بچوں کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ تباہ ہو کے رہ جاتی ہے جس وقت ان کو اسکول جانے سے خوف محسوس ہو رہا ہوتا ہے. جب وہ اسکول جاتے ہیں تو ان کو کچھ بچے تنگ کرتے ہیں، انہیں ٹیز کرتے ہیں. آپ چاہے ان کی کلاس چینج کرا دیں، بھلے آپ ان کا اسکول چینج کرا دیں، یا پھر آپ ان کی ٹیچر سے بات کر کے معاملات کو نیوٹرلائز کرائیں. اپنے بچوں کی اس جو شکایت ہے اس کو پلیز آپ نے اگنور نہیں کرنا. اچھا، یہاں پر نورے بتاتی ہے یہ ڈرامہ جہاں پر وہ انہیں دکھایا جاتا ہے کہ اسکول میں ان کے ساتھ بلنگ ہو رہی ہے، پھر ان کا بھائی جو ہے اور کزن جو ہے وہ اسے اس پورے ماحول سے نکالتے ہیں، اس پوری ٹینشن سے نکالتے ہیں. تو یہاں پہ وہ یہ بتاتی ہیں کہ سب کچھ تو میرے ساتھ اصل زندگی میں ہوا ہے، بہت ہی برا ہوا ہے. جب وہ بتایا انہوں نے تو مجھے احساس ہوا کہ ایک چیز انسان کو کتنی بری طرح سے توڑ کے رکھ دیتی ہے، آپ کی پرسنالٹی کتنی ڈسٹروائے ہوتی ہے. اچھا، وہ کہتی ہے کہ میں اسکول میں جب پڑھتی تھی تو اسکول میں کچھ لڑکے جو ہیں ان کے جوتوں پر جان بوجھ کے پاؤں رکھتے تھے تاکہ ان کا یونیفارم خراب ہو جائے اور انہیں سزا ملے. وہ ان کے دوپٹے پر کبھی سیاہی اینٹ ڈال دیتے تھے اور جس سے وہ زمین پہ گر جاتی تھی. تو وہ کہتی ہے کہ مجھے کسی کو بتاتے ہوئے خوف محسوس ہوتا تھا، کیونکہ وہ یہ سوچ کر ڈرتی تھی کہ ان کے گھر والے کیا رد عمل دیں گے. اور یہ واقعات اس وقت پیش آئے جب وہ 5ویں جماعت میں تھی اور انہیں 8ویں سے 10ویں جماعت کے بچے تنگ کرتے تھے. اور یہ بہت سے بچوں کے ساتھ یہ مسائل ہوتے ہیں. بچوں کو آپ اتنا کمفرٹیبل کریں کہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور آپ اپنے بچوں کی بات پر ایسا رسپانس دیں کہ وہ اگلی بار آپ کے پاس بھاگ کر آئیں اور آپ کو بتائیں. اور اس چیز کی اجازت کسی اسکول میں نہیں ہونی چاہیے. کوئی ٹیچر، پرنسپل اگر ان چیزوں کو اگنور کریں تو ان ٹیچرز اور ان پرنسپل کو میں کہتی ہوں سو کرنا چاہیے، اور ان کو بڑا اس چیز کے اوپر اکاؤنٹیبل ٹھہرانا چاہیے. جو لوگ بچوں کو سمجھتے ہیں کہ اچھا کیا ہوا، بچے ہی تو ہے، نہیں، یہ بچوں کی شخصیت بن رہی ہے، ان کے مستقبل کا سوال ہے. بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.